बादशाह यजीद अपने हुकूमत के नशे में चूर होकर इंसानियत का चेहरा बिगाड़ देना चाहता था, लेकिन उसको ये अच्छी तरह से मालूम था कि जब तक हजरत इमाम हुसैन जिंदा हैं, तब तक वो अपनी मर्जी के काम नहीं कर सकता है। उसके इसी डर ने इमाम हुसैन और उनके घर वालों को करबला के मैदान में घेर कर उनको अपनी हुकूमत के सामने झुकने पर मजबूर किया गया। मगर इमाम हुसैन ने इंसानियत की एक जिंदा मिसाल पेश करते हुए यजीद की हर पेशकश को ठुकरा दिया और हर जुल्म को सहन किया। उसके बाद इमाम हुसैन और उनके बच्चों के लिए नहर फुरात का पानी बंद कर दिया गया और तरह तरह के जुल्म सितम आपके ऊपर करने शुरू कर दिए। फिर करबला के मैदान में 8 मुहर्रम के दिन हजरत इमाम हुसैन रजी अल्लाह तआला अन्हो को अपने 2 दोस्तों की याद आई, जिनमें पहला तो कुफा में रहने वाला आपका एक बचपन का दोस्त था जिसका नाम हबीब इब्ने मुजाहिर था, और दूसरा करबला से दूर, बहुत दूर भारत की एक हिंदू राजा के नाम खत लिखा जिसका नाम राजा समुद्रगुप्त था। ये सुनकर आपको अजीब जरूर लगा होगा, मगर इस रिश्ते का इतिहास गवाह है। इस रिश्ते के बारे में हम आपको बाद में बताएंगे। पहले आपको हबीब इब्ने मुजाहिर का वाकया बता देते हैं। दोस्तों, हजरत इमाम हुसैन रजी अल्लाह तआला अन्हो का एक कासिद आपका खत लिखा हुआ वो खत लेकर कूफा में हबीब इब्ने मुजाहिर के घर पहुंचा। उस वक्त हबीब अपने घर में खाना खा रहे थे। हबीब इब्ने मुजाहिर ने पहला निवाला अपने मुंह में लिया ही था कि इतने में किसी ने घर के दरवाजे को बजा दिया। हबीब इब्ने मुजाहिर ने आवाज लगाई कि कौन है। बाहर से आवाज आई, मैं हजरत इमाम हुसैन का कासिद हूँ। ये सुनते ही हबीब इब्ने मुजाहिर ने मुंह से निवाला वापस निकाला और फौरन दौड़ता हुआ घर के दरवाजे की तरफ दौड़ा और जल्दी से दरवाजा खोला। हबीब ने जैसे ही दरवाजा खोला तो देखते हैं कि सामने इमाम हुसैन का एक कासिद खड़ा है। हबीब ने जल्दी से उस कासिद का माथा चूमा, उसके हाथ चूमे और जल्दी से उसके हाथ से वो खत ले लिया और उसको देखने लगे। खत को देखते ही हबीब इब्ने मुजाहिर रोने लगे। शौहर को रोता हुआ सुनकर हबीब इब्ने मुजाहिर की बीवी दौड़ते हुए घर के दरवाजे पर आई और पूछने लगी कि ऐ हबीब इब्ने मुजाहिर, क्या हुआ, आप रोने क्यों लगे हो? ये सुनकर हबीब इब्ने मुजाहिर ने कहा, देखो इस खत के ऊपर हुसैन इब्ने फातिमा लिखा हुआ है, जरूर इसमें कोई ना कोई बुरी खबर है, या अल्लाह खैर करना। दोस्तों, हम आपको ये भी बता दें कि उस वक्त अरब में ये दस्तूर था कि अगर कोई किसी के यहाँ पर खत लिखकर भेजता और अगर उस खत के ऊपर खुद का नाम के साथ अपने बाप का नाम लिखा होता तो इसका मतलब ये होता था कि उस खत में कोई ना कोई खुशी की खबर है, और अगर उस खत के ऊपर खुद के नाम के साथ अगर माँ का नाम लिखा हुआ होता तो इसका मतलब ये होता था कि उस खत में कोई ना कोई बुरी खबर है। इसी तरह से इस खत पर हुसैन इब्ने फातिमा लिखा हुआ था, इसीलिए हबीब इब्ने मुजाहिर रोने लगे। उसके बाद हबीब इब्ने मुजाहिर ने इमाम हुसैन का वो खत खोला और उसको पढ़ने लगे। इमाम हुसैन ने लिखा था, हबीब इब्ने मुजाहिर, अगर तुम आना चाहते हो तो जल्दी करके करबला के मैदान में आ जाओ। मैं अपने बहनों और बेटों के साथ में करबला के मैदान में मौजूद हूँ। यौम आशूरा के बाद में, यानी कि 10 मुहर्रम के बाद में तुम कभी भी मेरी जियारत नहीं कर पाओगे। ये पढ़ते ही हबीब इब्ने मुजाहिर रोने लगे। रोते रोते अपनी बीवी के तरफ देखा और सोचने लगे कि इसके दिल में क्या है, इस बात को तो जरा जान लो। ये सोचकर अपनी बीवी से कहने लगे कि इमाम हुसैन ने मुझको याद किया है, लेकिन अगर मैं चला गया तो तुम बेवा हो जाओगी और मेरे बच्चे यतीम हो जाएंगे। तो ये सुनकर हबीब की बीवी ने कहा, आप कैसी बातें कर रहे हो? आपको हजरत फातिमा के लाल ने पुकारा है और आप बहाने ढूंढ रहे हो। अगर तुम नहीं जाना चाहते हो तो मैं चली जाती हूँ। ये सुनकर हबीब इब्ने मुजाहिर कहने लगे, ऐ बेगम, मैं तो तुम्हारा इम्तिहान ले रहा था। उसके बाद में हबीब इब्ने मुजाहिर करबला के मैदान में पहुंचा। इमाम हुसैन ने दूर से ही अपने बचपन के दोस्त हबीब इब्ने मुजाहिर को आते हुए देख लिया, इसलिए आप उसके इस्तकबाल के लिए अपने काफिले के साथ सामने पहुंचे। इमाम हुसैन ने हबीब इब्ने मुजाहिर के हाथ चूमे, आंखों को चूमा। इतने में ही करबला के मैदान में नाराए तकबीर, अल्लाहु अकबर की सदाएं गूंजने लगी। जब नाराए तकबीर की सदाएं खेमे में बैठी बीबी जैनब ने सुनी तो फिजा से कहने लगी, ऐ फिजा, मैदान में ये शोर कैसा है? कहीं जंग तो शुरू नहीं हो गई है? तो ये सुनकर फिजा ने कहा, बीबी, जंग शुरू नहीं हुई है। इमाम हुसैन के बचपन के दोस्त हबीब इब्ने मुजाहिर तशरीफ लाए हैं। तो ये सुनकर बीबी जैनब ने कहा, ऐ फिजा, हबीब इब्ने मुजाहिर तक मेरा सलाम पहुंचाया जाए। जब ये बात हबीब इब्ने मुजाहिर तक पहुंची कि बीबी जैनब ने आप तक सलाम पहुंचाया है, तो हबीब इब्ने मुजाहिर ने अपने सर से अमामा उतारा और अपने बाल खोलकर कहने लगे, या अल्लाह, ये कैसा वक्त आ गया है आले मोहम्मद पर, आज आका अपने गुलामों तक सलाम भेज रहे हैं। दोस्तों, उसके बाद में 10 मुहर्रम के दिन करबला की जंग शुरू हो गई और सबसे पहले हबीब इब्ने मुजाहिर ने अपनी शहादत देकर
اپنی وفا کو ہمیشہ ہمیشہ کے لیے زندہ کر گئے۔ دوستو یہ تو ہوئی امام حسین کے لکھے پہلے خط کی بات۔ اب آپ کو 8ویں محرم کے دن لکھے دوسرے خط کے بارے میں بتاتے ہیں، جو کربلا سے دور، بہت دور، بھارت کے ایک ہندو راجا کے نام لکھا گیا تھا، جس کا نام راجا سمودر گپت تھا۔ سب سے پہلے تو آپ کو بتاتے ہیں کہ راجا سمودر گپت کا حضرت امام حسین کے ساتھ کیا ناتا تھا، یعنی کہ امام حسین اور سمودر گپت کا رشتہ کیا تھا، اور آپ نے کیوں اس راجا کے نام خط لکھا۔ دوستو آج سے لگ بھگ 1300 برس سے پہلے کی بات ہے۔ ایران کا بادشاہ خسرو پرویز، جو کہ ایک پارسی مذہب سے تھا، اس کے 2 بیٹیاں تھیں، بڑی مہربانو اور چھوٹی کا نام شہربانو تھا۔ مہربانو کی شادی بھارت کے راجا چندر گپت کے ساتھ کی گئی تھی، اور اس کے بعد رانی کا نام مہربانو سے بدل کر چندر لیکھا رکھ دیا گیا تھا۔ کچھ سالوں کے بعد میں پیغمبر حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے فرمان کے مطابق اسلامی لشکر نے ایران کی حکومت پر حملہ بول دیا، اور پہلے ہی حملے میں اسلامی لشکر نے ایران پر فتح پالی، یعنی کہ ایران کی حکومت پر اپنا قبضہ جما لیا۔ اس کے بعد میں ایران کے بہت سے مردوں اور عورتوں کو قیدی بنا لیا گیا، اور ان کو قیدی بنا کر مدینہ لے آئے۔ ان عورتوں میں ایران کا راجا خسرو پرویز کی شہزادی شہربانو بھی تھی، جس کی شادی پھر حضرت امام حسین کے ساتھ کر دی گئی۔ چندر گپت اور چندر لیکھا کے ایک بیٹا ہوا، جس کا نام سمودر گپت تھا۔ چندر گپت کے بعد سمودر گپت بھارت کا راجا بنا، یعنی کہ یہ اس وقت کی بات ہے جب چندر گپت بھارت کا راجا تھا۔ اب اس حساب سے دیکھا جائے تو حضرت امام حسین کا بیٹا علی اکبر ابن امام حسین سمودر گپت کا خالہ جات بھائی ہوا، یعنی کہ موسیرا بھائی ہوا۔ جب سمودر گپت کو خط ملا تو وہ بے چین ہو گیا اور اپنے آپ کو روک نہیں پایا، اور جلدی ہی راجا سمودر گپت نے اپنے ویر سینکوں کی ایک ٹکڑی تیار کی اور اسے عرب کے کربلا کے میدان کی طرف روانہ کر دیا۔ ان ویر سینکوں کا سردار راہب دت تھا، جو کہ ایک مہیال براہمن سماج سے تعلق رکھتا تھا۔ اس کے بعد میں کیا تھا، ہوا سے باتیں کرتے ہوئے، ریت کے سینے کو چیرتے ہوئے اور بجلی کی رفتار سے بھی تیز کچھ ہندوستانی سپوتوں کا ایک چھوٹا سا کارواں تاریخ کے پنوں میں ہمیشہ ہمیشہ کے لیے اپنی جگہ بنا گیا۔ یہ کارواں اپنی آنکھوں میں ایک عظیم مقصد لیے عرب کے زمین کربلا کے میدان کی طرف روانہ ہو گیا۔ یہ وہی ہندوستانی ویر سپوت تھے جو ہندو اور مسلمانوں کے بیچ میں ایک پریم کی سنہری عبارت لکھنے کے لیے کربلا کے میدان میں جا رہے تھے۔ دوستوں پیغمبر حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نواسے حضرت امام حسین نے جب کربلا کے میدان میں انسانیت سے سوال کیا تو اتہاس نے دیکھا کہ امام حسین کا ساتھ دینے کے لیے جو اپنے اپنے گھروں سے حق پرست نکلے، وہ کیول رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا کلمہ پڑھنے والے ہی نہیں تھے، بلکہ مسلمانوں کے ساتھ ساتھ اپنے کندھوں پر سفید چادر ڈالے، اپنے ماتھے پر تلک لگائے ہوئے کچھ ہندوستانی براہمن بھی تھے۔ دوستو جیسا کہ ہم نے آپ کو پہلے ہی بتایا ہے کہ اس ویر سینکوں کی ٹکڑی کا سردار راہب دت تھا، جو کہ ایک مہیال براہمن سماج سے تعلق رکھتا تھا۔ مگر افسوس راہب دت کی یہ سینا جب کربلا کے میدان میں پہنچی تو بہت دیر ہو چکی تھی، اور تب تک ظالم یزیدی سینا نے حضرت امام حسین اور ان کے تمام ساتھیوں کو شہید کر دیا تھا۔ یہ دیکھ کر براہمنوں کی اس ٹکڑی کا دل ٹوٹ گیا اور انہوں نے جوش میں اپنے اپنے تلواروں کو اپنے اپنے گردنوں پر رکھ لیا۔ یہ دیکھ کر عرب کے ایک مہان یودھا جناب مختار سقفی دوڑے اور انہوں نے ان کو ایسا کرنے سے روک دیا۔ پھر ان ویر سینکوں نے اپنے اپنے تلوار کو اپنے اپنے گلوں سے ہٹایا اور پھر جناب مختار سقفی کے ساتھ مل کر امام حسین کے خون کا بدلہ لینے کے مقصد سے دشمنوں کے ساتھ ایک یادگار جنگ کیا اور یزیدی سینا کو ہندوستانی تلوار کا ظہور دکھایا۔ دوستوں ان ویر سینکوں نے عراق میں جہاں پر اپنا پڑاؤ ڈالا تھا اس جگہ کو ہندیا کہا گیا ہے۔ وہ جگہ